बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू सेकंड लेक्चर। अब मैंने आपको बताया था कि इकोनॉमिक्स के अंदर दो पिलर्स होते हैं। पहला पिलर है डिमांड का पिलर और दूसरा पिलर जो है वो है सप्लाई का पिलर। यानी दो पिलर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं इकोनॉमिक्स के अंदर, और ख़ास तौर पर माइक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर, मैक्रो इकोनॉमिक्स, वो है डिमांड और दूसरा क्या है, सप्लाई। अगर आप ये दो पिलर समझ जाते हैं तो आप समझें कि इकोनॉमिक्स समझ आ जाती है आप लोग। और मैं आपको एक बात बताऊं, इकोनॉमिक्स जो है वो कोई मुश्किल पेपर नहीं है। इकोनॉमिक्स जो है वो एक कॉमन सेंस है। अगर अगर हमारे अंदर कॉमन सेंस हो तो हमें इकोनॉमिक्स समझना मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। देखिए, लो आप तो इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं ना, बट पीपल आर डूइंग इकोनॉमिक्स इवन कि वो पढ़े लिखे लोग भी नहीं है, बट दे आर डूइंग इकोनॉमिक्स। आप मेरा ख्याल है कि अगर मैं अभी आपको कोई इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन तो नहीं बताई है और ना मैंने अभी बतानी है, वो मैंने आपसे पूछना है कि इकोनॉमिक्स क्या है, वो आप मुझे बताएंगे इंशाल्लाह ताला। पढ़ने के बाद बताएंगे ना, अभी नहीं। उसकी वजह ये है कि अभी मैं आपको डेफिनेशनों के चक्कर में डालूंगा तो आप डेफिनेशन में घूम जाएंगे, ये क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, छोड़ें इस बात को। अभी सिर्फ मैं आपको ये कह रहा हूँ कि मेरे से कोई पूछता है ना कि व्हाट इज इकोनॉमिक्स, तो मैं कहता हूँ कि इकोनॉमिक्स इज व्हाट इज आई एम डूइंग। यानी जो भी मैं रैशनली करता हूँ वो इकोनॉमिक्स। अब रैशनली क्या करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं जो है आपको कहता हूँ अस्सलाम वालेकुम, तो अस्सलाम वालेकुम भी इकोनॉमिक्स है। वो कैसे इकोनॉमिक्स है? वो ऐसे कि मैंने आपको जब अस्सलाम वालेकुम कहा तो इसका मतलब ये है कि मैंने आपसे ये कहा कि आपका सलामती हो। तो जवाब में भी मुझे जाहिर सी बात है कि आप 100-200 लोग इस वक्त 198 लोग हैं, और जवाब में आप कहेंगे वालेकुम सलाम, तो मुझे मुझे कितना बेनिफिट हुआ ज़रा देखें। मैंने तो एक को कहा है ना, और वापसी मुझे कितना मिला है, मुझे 198 लोगों ने वालेकुम सलाम कहा। तो ये आम लोग कहेंगे कि दिस इज़ द एक्सचेंज ऑफ ग्रीटिंग, बट एज एन इकोनॉमिस्ट मैं ये कहूँगा कि दिस इज़ एन एक्सचेंज ऑफ बेनिफिट, कि मैंने बेनिफिट दिया है और मैंने बेनिफिट लिया है, समझ। लेकिन मुझे अब अस्सलाम वालेकुम के अंदर भी इकोनॉमिक्स नज़र आना शुरू होगी। इसी तरीके से अगर हम ये कहें कि हम फॉर एग्जांपल कुछ भी करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, रोते हैं, हंसते हैं, कोई काम करते हैं, ख़रीदारी करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, सलाम करते हैं, कोई भी एक्ट आप उठा के देख लें, उसमें इकोनॉमिक्स मौजूद है। जैसे आप अज़ान ही सुनते हैं, तो अज़ान के अंदर सुबह की जब फजर की अज़ान होती है तो उसमें भी आपको एक कंपैरिजन नज़र आता है। उसमें ये कहते हैं कि नमाज जो है वो बेहतर है किससे, नींद से, है ना। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, यानी दिस इज़ अ कंपैरिजन बिटवीन योर स्लीप एंड दी प्रेयर। तो आप प्रेयर यू हैव टू चूज़, यानी अगर आप सोना चाहते हैं तो उसके अपने कॉस्ट एंड बेनिफिट हैं, लेकिन अगर आप नमाज़ पढ़ना चाहते हैं तो उसका अपना कॉस्ट एंड बेनिफिट है, समझ रहे हैं ना बात। और अगर आप कहते हैं नहीं मैं नमाज़ पढ़ूंगा, तो आपका ये फैसला रैशनल डिसीजन होगा, यानी ये इकोनॉमिक डिसीजन होगा। रैशनल कहते हैं अकलमंदाना। तो जो आप अकलमंदी से फैसला करते हैं वो इकोनॉमिक डिसीजन होते हैं। बात समझ आई? तो आपको नमाज और नमाज का ये पढ़ने का फैसला ही आपका इकोनॉमिक डिसीजन हो गया कि आपने अपने फ़ायदे के लिए नींद को छोड़ दिया और नमाज को पढ़ना शुरू कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से नमाज क्यों पढ़ रहे हैं? आप कहेंगे जी हम अल्लाह पे यकीन रखते हैं, हम जो है वो मुसलमान हैं, हम जो है वो इसलिए पढ़ते हैं। तो लेकिन एक्चुअली जो है वो ये है कि अल्लाह ने भी फिर वही कॉस्ट एंड बेनिफिट रखा हुआ है कि अगर अगर हम अपने दीन के अहकामात पे अमल करेंगे तो हमें जन्नत मिलेगी, अगर नहीं करेंगे तो हमें दोज़ख मिलेगी। तो जन्नत क्या है? अब जन्नत क्या है? जन्नत जन्नत बेनिफिट है। अब दोज़ख क्या है? दोज़ख जो है वो लॉस है। समझ आई बात? तो आपको नमाज पढ़ते हैं सवाब होता है, सवाब क्या है? बेनिफिट है। मेरी बात समझ आ रही? तो हर चीज़ के अंदर अब आपको कॉस्ट एंड बेनिफिट, रैशनलिज्म ये नज़र आना शुरू हो जाएगा। आप कभी किसी वलीमे पे चले जाए ना, तो आपको वहाँ पे ज़रूर नज़र आएगा कि आप देखेंगे कि लोग अचानक दौड़ते हैं खाने की तरफ। तो वो क्या होता है कि सबसे ज़्यादा मैं ही ले लूँ, यानी अपना बेनिफिट सबसे ज़्यादा कर लूँ मैं। तो इसका मतलब ये है कि आप अपने बेनिफिट को ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये ऑप्टिमिज्म की तरफ लेके जा रही हैं, रैशनैलिटी की तरफ लेके जा रही हैं कि आपको बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो बहरहाल ये अ लिटिल बिट मैंने आप लोगों को इकोनॉमिक्स के अंदर आप रैशनल डिसीजन करते हैं। अच्छा, अब हम टॉपिक की तरफ आते हैं थोड़ा सा। तो टॉपिक में मैंने आपको बताया कि अगर ये दो चैप्टर्स हैं, एक डिमांड का चैप्टर है और एक सप्लाई का चैप्टर है। ये दोनों चैप्टर हम पहले पढ़ेंगे, जो मेरी तरतीब है। पहले ये पढ़ के फिर हम तीसरा जो होगा वो मार्केट की तरफ आएंगे, क्योंकि मार्केट में ये दोनों, क्योंकि डिमांड का ताल्लुक किससे है? डिमांड का ताल्लुक जो है वो बायर्स से है और सप्लाई का ताल्लुक किससे है? वो सेलर से है।
اور یہ بائرز اور یہ سیلرز دونوں کہاں ہوتے ہیں؟ یہ بائرز اور سیلرز دونوں مارکیٹ میں ہوتے ہیں، لیکن ابھی مارکیٹ پہ ڈسکشن نہیں کرتے. ابھی فی الحال میں پہلا چیپٹر جو شروع کر رہا ہوں وہ ڈیمانڈ سے شروع کر رہا ہوں. اوکے اچھا، تو مارکیٹ کے اندر میں نے بھی بتایا کہ اس میں بائرز بھی ہوتے ہیں اور سیلرز بھی ہوتے ہیں. تو ہم ترتیب سے چلیں گے. ایک ایسے محاورہ ہے کہ ایک طوطے کو بھی اگر آپ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی سکھا دیتے ہیں تو وہ اکانومسٹ ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر میں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی آپ کو پڑھا گیا اور آپ اس کو سمجھ گئے تو سمجھیں کہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ دس از ناٹ اے ٹف پیپر. یہ صرف کامن سینس ہے. جو آپ کرتے ہیں میں آپ کو بتاؤں، یہ جو آپ دیکھتے ہیں وہ سارا کچھ اس کے اندر ہے. آپ پڑھیں گے، آپ کہیں گے یہ تو ہمیں پہلے سے پتا ہے، یہ تو ہمیں پہلے سے پتا ہے. اس لیے پتا ہے کہ آپ اکنامکس کر رہے ہیں، یو آر ڈوئنگ اکنامکس، لیکن اب آپ اس کی ٹرمنالوجی پڑھ لیں گے تو باقی چیزیں کچھ بھی نہیں ہیں. تو یہ آسانی سے آپ اس پیپر کو کلیئر کر سکتے ہیں، کوئی اتنا پرابلم نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. تو اب تھوڑا سا اس کو اب شروع کرتے ہیں. تو پہلا جو ٹرم ہے میں نے آپ کو بتائی وہ کیا ہے؟ ڈیمانڈ ہے. ڈیمانڈ کا کیا مطلب ہے؟ ڈیمانڈ کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ تو ڈیمانڈ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ ڈیمانڈ از اے ڈیزائر وچ از سپورٹڈ بائی پرچیزنگ پاور. اس کا مطلب کیا ہوا کہ ڈیمانڈ از ڈیزائر وچ از سپورٹڈ بائی purchasing power, which is supported by purchasing power. اچھا، یہ جو اکنامکس کی ٹرمز ہوتی ہیں نا، اس کے اندر تھوڑا سا یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ عام لوگوں سے اس کی تھوڑی سی ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہی ہوتی ہے. تو میں کہوں جی مجھے ڈیمانڈ کو اردو میں ویسے طلب کہتے ہیں، تو میں کہوں یہ پانی کی طلب ہے، تو اکنامکس میں اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا. اکنامکس میں ڈیمانڈ کے لیے ایک پراپر ڈیفینیشن ہے، اور وہ ڈیفینیشن میں آپ ذرا دیکھیں. ایک بات تو پتہ چل رہی ہے کہ ڈیمانڈ ایک ڈیزائر ہے، اور دوسری بات اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ سپورٹڈ بائی پرچیزنگ پاور ہے. تو یہ دو چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے یہاں پہ، دو چیزوں کے اوپر. ایک کیا بات ہو رہی ہے کہ ڈیزائر ہے، اور دوسری کیا بات ہو رہی ہے؟ پرچیزنگ پاور. تو ذرا دیکھیں اب اس سے یہ پتہ چلا کہ دو کنڈیشنز پوری ہونی چاہیے. پہلا، ڈیزائر کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہوں، ولنگنیس ٹو پرچیز. ولنگنیس ٹو پرچیز کا مطلب یہ ہے ڈیزائر، آپ چاہتے ہیں، یو وانٹ ٹو پرچیز سم تھنگ. یہ ولنگنیس کا مطلب ہوتا ہے رضامندی، آپ کی خواہش ہے. لیکن صرف خواہش کو ڈیمانڈ نہیں کہتے اکنامکس میں. اس کے لیے آپ کو دو کنڈیشنز کا پورا ہونا ضروری ہے. دوسری کنڈیشن کیا ہے؟ دوسری کنڈیشن ہے پاور ٹو پرچیز، ہے نا، پرچیزنگ پاور جسے ہم نے کہا تھا، پاور ٹو پرچیز. تو پاور ٹو پرچیز مینس پرچیزنگ پاور، ہے نا، پرچیزنگ پاور. تو یہ دو کنڈیشنز، if these two conditions are simultaneously fulfilled, if these two conditions are simultaneously fulfilled, then this is called demand. اگر ان میں سے ایک کنڈیشن بھی پوری نہ ہوئی، اگر ان میں سے ایک کنڈیشن بھی پوری نہ ہوئی تو اس کو ڈیمانڈ نہیں کہیں گے. جیسے فار ایگزامپل میں کہوں گا کہ میں شپ خریدنا چاہتا ہوں، تو شپ خریدنے کی میری ڈیزائر ہے، لیکن کیا میرے پاس اس کو خریدنے کے پیسے ہیں؟ میرے پاس اس کو خریدنے کے پرچیزنگ پاور ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر وہ ڈیمانڈ نہیں ہے، وہ صرف ڈیزائر ہے. تو وہ ڈیزائر جس کو سپورٹ کرے پرچیزنگ پاور، دین وہ ہے. میں کہتا ہوں میں جہاز خریدنا چاہتا ہوں، شپ خریدنا چاہتا ہوں، اور میرے پاس پیسے بھی ہیں اس کو خریدنے کے، تو پھر وہ جو میری ڈیزائر ہوگی وہ ڈیمانڈ ہے. میری بات سمجھ آ گئی؟ اس کا مطلب یہ کہ یہ دونوں کنڈیشنز جو ہیں وہ پوری ہونا ضروری ہیں. کون کون سی دونوں کنڈیشن؟ ایک ولنگنیس ٹو پرچیز اور ایک پاور ٹو پرچیز. If these two conditions are simultaneously fulfilled, then it is demand. Otherwise وہ ڈیمانڈ نہیں ہے. اب جیسے ایک اور ایگزامپل لے لیں. میں کہتا ہوں کہ میں ایک امیر شخص ہوں، اور لیکن میں پراڈو نہیں خریدنا چاہتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاور تو ہے لیکن ولنگنیس نہیں ہے، تب بھی وہ ڈیمانڈ نہیں کہلائے گی. ڈیمانڈ جو ہے وہ ایکچولی اکنامکس میں افیکٹو ڈیمانڈ ہے. افیکٹو ڈیمانڈ مینس کہ آپ خریدنا بھی چاہتے ہوں اور آپ کے پاس اس کو خریدنے کے پیسے بھی ہوں. تو یہ تو کانسیپٹ ہو گیا ڈیمانڈ کا. اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ ڈیمانڈ کے لیے ضروری ہے کہ وہ پرچیزنگ پاور کے ساتھ ساتھ ڈیزائر اور پرچیزنگ پاور دونوں پوری ہوں تو وہ ڈیمانڈ ہے. سمجھ گئے بات؟ تو یہ یہاں تک ہم اس کو لے کے چلتے ہیں، وائنڈ اپ کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ان شاء اللہ تعالیٰ کل پھر دوبارہ ملاقات کریں گے اور اس کو آگے لے کے چلیں گے. تھینک یو ویری مچ.